मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इसी तरह एक बात खूब हमें याद कर रखनी चाहिए, आजकल जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, जो लोगों को गाइड कर रहे हैं, वो बजाय इसके कि लोगों के नज़र में दुनिया का मुसाफिर खाना होना लेकर आए, वो दुनिया की वैल्यू बढ़ा रहे हैं। वो दुनिया की वैल्यू बढ़ा रहे हैं, वो आपसे मेहनत करवा रहे हैं ये कह के कि ये दुनिया बड़ी ज़बरदस्त है, लिहाजा इसमें खपा दो अपने आप को। जबकि तमाम पैगंबरों की जो दावत है वो दावत ये है कि ये दुनिया रहने की जगह नहीं है, चाहे वो टोरंटो हो, चाहे वो पाकिस्तान हो। पाकिस्तान तो सब जानते ही हैं, जो हमारी गवर्नमेंट ने खास तौर पे कराची का हाल किया हुआ है। अल्लाह करे हालात ठीक हो जाएं तो फिर तो ये दुनिया पैगंबर बताते हैं कि रहने की जगह नहीं है, ये मुसाफिर खाना है। तो अगर किसी शख्स के दिल में दुनिया की मोहब्बत है, एक तो जायज मोहब्बत है, एक है बढ़ी हुई मोहब्बत जिसको हवस कहा जाता है। वो भूल गया है कि मैंने मरना है, मैंने कब्र में जाना है और मैंने हिसाब व किताब देना है। वो समझता है कि मैंने यही रहना है। ये भी दुनिया की मोहब्बत है। अगर आपका तज़किया हो जाए, पैगंबरों की तालीमात से आप पूरा फायदा उठाएं, तो उसका बड़ा फायदा क्या होता है, आपके दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाती है। आप कहेंगे भाई दुनिया की मोहब्बत ही अगर हमारे दिल से निकल गई तो फिर तो दुनिया में रहने में मजा ही नहीं आएगा। ना ना ना, दुनिया की इतनी मोहब्बत दिल से निकालना कि आखिरत की मोहब्बत दुनिया की मोहब्बत पे गालिब आ जाए। खत्म नहीं करनी है दुनिया की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत को आखिरत की मोहब्बत से नीचे नीचे रखना है। पहले सुपीरियर क्या है, तरजीह किसको देनी है, आखिरत को। इसका पहला फायदा क्या होगा, जब आप दुनिया को मुसाफिर खाना समझेंगे। देखो हमारे लिए पाकिस्तान में रह के दुनिया को मुसाफिर खाना समझना आसान है। गवर्नमेंट हमें बार बार समझाती रहती है ये रहने की जगह नहीं है, वहां की हुकूमत हमें बताती रहती है ये रहने की जगह नहीं है, यहां से एक ना एक दिन हमने जाना है। इतने वाकयात हम देख लेते हैं सुबह शाम, हमें यकीन आ जाता है ये रहने की जगह नहीं है, असल ठिकाना हमारा कब्रिस्तान है। टोरंटो में रह के कब्र को याद रखना मुश्किल काम है, क्योंकि यहां कोई बताने वाला नहीं है। गवर्नमेंट ने आपके साथ सलूक इतना अच्छा रखा हुआ है कि आपको रहने का दिल करता है यहां पे, और आप यहाँ की हवा, ऑक्सीजन और सफाई सुथराई को देख के समझ बैठते हो, इस गलत फहमी में आ जाते हो कि हमने यहाँ से जाना नहीं है। इसलिए हमें यहाँ बुलाया जाता है आपको बताने के लिए कि आपने भी यहाँ से जाना। मैं इस सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। क्या आप भूल गए हो कि हमने यहाँ से जाना है? अब समझ में आया मैं किस सिलसिले में हाजिर हुआ। तो इसलिए भाई दिल ना लगाओ इस दुनिया से। इसका बड़ा फायदा क्या होगा, इसका सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि आपकी टेंशन और डिप्रेशन हमेशा के लिए दूर हो जाएगी, हमेशा के लिए दूर। तो आपने तरजीह किसको देनी है, आखिरत को। यहां जो भी काम करेंगे आप उसमें नीयत करनी है आखिरत की। ये जो मैंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी है ना, इसका यही हासिल है जो मैंने तमहीद बयान की। अल्लाह कहते हैं फ़अम्मा मन तग़ा व आसरल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा। अल्लाह कहते हैं जिसने मेरी नाफरमानी की, सरकशी की, और सरकशी की डेफिनेशन क्या बयान की, एक्सप्लेन कैसे की अल्लाह ने, आसरल हयात दुनिया। कितना ज़बरदस्त कलाम है अल्लाह का। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि दुनिया को छोड़ दो, ना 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 ना। अल्लाह ने ये नहीं कहा दुनिया को छोड़ दो या कारोबार छोड़ दो या दुनिया की लज्जतों से इज्तिनाब करना शुरू कर दो, अवॉइड करना शुरू कर दो, ना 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 ना, क्योंकि ये दुनिया में कुछ टाइम तो गुजारना है ना हमने। अल्लाह ने कहा आसरल हयात दुनिया, जब दुनिया और आखिरत आपस में टकरा रहे हों तो फिर दुनिया को लात मारनी है, आखिरत को लात नहीं मारनी। जब तक दुनिया और आखिरत का आपस में टकराव नहीं होता, टकराव को इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्लैश, जब तक इन दोनों का हमारे यहाँ छोड़े फिर जब तक टकराव नहीं होता दुनिया और आखिरत का, तो उस वक्त तक दुनिया कमाओ, खाओ, इंजॉय करो लाइफ को। लेकिन दुनिया की कुछ लज्जतें ऐसी हैं कि उनकी तरफ अगर तुम जाओगे तो आखिरत तुमसे रूठ जाएगी। ज़िना की तरफ जाओगे, दुनिया की लज्जत है, लेकिन आखिरत बोलो मुंह मोड़ लेगी।
نکاح کی طرف جاؤ گے دنیا کی بھی لذت ہے, آخرت منہ نہیں موڑے گی, آخرت کا کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ فائدہ ہی ہوگا. افطاری میں دسترخوان میں ہمارے سامنے طرح طرح کی چیزیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں. جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے ہمارا کھانے پینے کو دل چاہتا ہے نا. اب مجھے بتائیں, اگر کوئی ایوائڈ کرے نہیں کھاؤں گا تو کیا آخرت ملے گی اس کو؟ نہیں, بلکہ اور نقصان. یعنی شریعت میں بھی یہ ناجائز ہے کہ آپ افطار میں دیر کر رہے ہیں. وہاں دنیا اور آخرت دونوں ساتھ ساتھ ہیں, ایک ہی جگہ جمع ہوئی بھی, ایک ہی دسترخوان پہ ہیں. افطار میں جلدی کرو, دل بھی چاہ رہا ہے اور اللہ بھی خوش ہو رہا ہے. نکاح کرنے کا دل بھی چاہتا ہے, اللہ بھی خوش ہوتا ہے. بھوک کے وقت کھانا کھانے کا دل بھی چاہتا ہے, نیت اچھی ہو تو اللہ بھی خوش ہوتا ہے. کاروبار کرنے کا دل بھی چاہتا ہے اور اللہ بھی بولے نا خوش ہوتا ہے. المؤمن القوی احب الی اللہ من المؤمن الضعیف. جو طاقتور مومن ہے, چاہے وہ اکنامکلی پاورفل ہو, چاہے وہ جسمانی طاقت ہو, آپ کا جم جانے کا دل چاہتا ہے, جاگنگ کا دل چاہتا ہے, اللہ بھی خوش ہوتا ہے. کیونکہ اللہ مومن کو کمزور نہیں دیکھنا چاہتے. جسمانی طاقت, تعلیم کی طاقت, اکنامکلی مضبوط, یہ اللہ دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ کو مانگنے والے پسند نہیں ہے, اللہ کو کھلانے والے پسند ہیں. اگر پیسہ آئے گا, بزنس چلے گا تو آپ کھانے والے بنو گے یا کھلانے والے بنو گے؟ کھلانے والے. اور اگر آپ غریب ہو اپنی حرکتوں سے, ایک غریب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اس کو تو اللہ موٹیویٹ کرتے ہیں, تو جنت میں جلدی جائے گا, ہلکا پھلکا حساب ہوگا, جنت میں جائے گا. لیکن ایک غریب ہوتا ہے سستی کاہلی سے. یہاں مالدار کو غریب پہ ترجیح دی اللہ نے. تو یہاں دنیا اور آخرت ٹکرا نہیں رہی ہیں. لیکن بھائی اگر آپ زنا کی طرف جاؤ گے, یہ بھی ایک لذت ہے, لیکن آخرت آپ سے روٹھ جائے گی. اتنا بڑا جرم ہے زنا کرنا. اما من طغى وآثر الحیات الدنیا, اللہ کہتے ہیں جہاں دنیا اور آخرت ٹکرا رہی تھی, جس نے اس وقت دنیا کو ترجیح دے کے آخرت کو ٹھکرا دیا, اس کا آخرت میں اللہ کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. شراب کی طرف جانے کا دل کرتا ہے, بولو اسلام میں لیگل ہے یا اللیگل ہے؟ اللیگل. نشے کی طرف جانے کا دل کرتا ہے, لیگل ہے یا اللیگل ہے؟ اللیگل. تو یہ ساری لذتوں کو آخرت کی خاطر قربان کرنے کا نام کیا ہے؟ اسلام. اور اسلام نے جب زنا پہ پابندی لگائی تو زنا کے قریب جانے پر پابندی لگا دی ہے, جس کو کہتے ہیں نظر کی حفاظت. آپ کو کسی سے فری ہونے کی اجازت نہیں ہے جو آپ کی لگتی نہیں ہے کچھ. اب لگنے کو مجھے نہیں پتا کہ انگلش میں کیا کہتے ہیں, ورنہ اور اچھی طرح سمجھا دے گا. آپ کو اس کی طرف جانے کی اجازت نہیں ہے. اور آگے اللہ نے کیا فرمایا؟ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ. کتنی زبردست. اللہ نے فرمایا جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا کہ ایک دن میں نے اپنے ہر عمل کا اللہ کو حساب دینا ہے. ہم مسلمان ہیں, ہم قرآن سنت اس سے بھرے ہوئے ہیں کہ ہم مر کے ختم نہیں ہو جاتے. جس رب نے پہلی مرتبہ پانی سے ہمیں بنایا ہے وہ دوبارہ ہمیں پیدا کر سکتا ہے. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے. وہ ہمیں دوبارہ پیدا کر کے حساب و کتاب لے گا. وہ اللہ کہتے ہیں جس کے دل میں اللہ کا اتنا خوف ہو گیا. کتنا خوف؟ اب کچھ لوگ کہتے ہیں اتنا کہ کانپنا شروع کر دے, اللہ کہتے ہیں نہیں. اتنا خوف کہ پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیں, اللہ کہتے ہیں نہیں. یہ تو خوف کی کیفیات ہیں, یہ تو کسی پہ بھی طاری ہو سکتی ہیں. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ. الہوا میں الف لام عہد کا ہے. علماء جانتے ہیں مخصوص قسم کی خواہشات جو حرام ہے. اتنا خوف کہ جب حرام خواہش دل میں پیدا ہوئی تو اللہ کے خوف نے اس حرام خواہش کو پورا کرنے سے روک دیا. اتنا خوف, بس اس سے زیادہ نہیں. تو اتنا خوف اللہ کا پیدا ہو جائے کہ آپ کے دل میں ناجائز کی خواہش پیدا ہوئی, لیکن آپ نے کس بیس پہ اس خواہش کو پورا کرنے سے رک گئے؟ آپ اللہ کے خوف سے. بس فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ. اللہ کہتے ہیں میرے ذمے ہیں, اس کی ساری خواہشات پوری کروں گا میں جنت میں. اتنی سی بات کا نام اسلام. 2 لفظوں میں اس آیت میں اللہ نے ایکسپلین کر دیا. بھائی برائی کو اگر دنیا اور آخرت جب ٹکرا رہے تھے تو جس نے دنیا کو اوپر رکھا آخرت کو پیچھے چھوڑ دیا, آخرت میں برباد ہو گیا.